अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, रवां हफ्ते का पहला हस्ब हाल और आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अजीजा, मैंने व्यूअर्स को किया है। मैं भी व्यूअर हूँ, मैं आना हूँ। व्यूअर उसे कहते हैं जो देख रहा, देखने वाला व्यूअर। मुझे भी तुम नजर आ रही हो, मेरे सामने कमाई पूरी नहीं बैठी हुई जिसको मैं देख नहीं सकता। तो नाजरीन, ये तो थी हमारी महकमाना जेलसी, जिसे प्रोफेशनल जेलसी कहते हैं। अब मैं आपको एक लतीफ़ा सुनाऊंगा, चूँकि पाजनाद हर प्रोग्राम के आखिर पे अब एक खूबसूरत बात सुनाता है, इसलिए मैं अब स्टार्ट में खूबसूरत लतीफ़ा सुनाया करूंगा। चूँकि मेरा तो मुतक्का इसी के साथ है और तो मुझे कोई कख समझता ही नहीं, तो मैं क्या करूं। तो आज का लतीफा पेश खिदमत है कि मियाँ बीवी आपस में लड़ रहे थे, बीवी का यह पारा बहुत हाई हो गया, तो उसने गुस्से में मियाँ से कहा कि मेरे मगरों ले जा, तुमसे अच्छा था मैं शैतान से शादी कर लेती। मियाँ कहता हाँ तू करो, बैंड बाई की शादी नहीं होती, तू करो। ये सिलसिला आपने खुद ही शुरू फरमा लिया कि आप लतीफा सुनाया करेंगे। तो आपने मुझे दरखास्त दी कि वो अच्छी बात शुरू की थी। अच्छा मेरी बात सुनो। इसमें एक शर्त ये होगी कि मियाँ बीवी के जितने लतीफे हैं वो इनफैक्ट लतीफे होने चाहिए, घरेलू वाकयात नहीं होंगे, ठीक है? यानी तुम ये समझना चाह रहे हो कि मेरा कल शुरू करें। ये ज्यादा इजी ले रहा है मुझे आजकल। अल्लाह लोग ये गौर कर रही हो? हाँ जी, बिल्कुल। मुझे मेरा ख्याल है चैनल को दरखास्त देनी पड़ेगी कि मेरे तहफ़्फ़ुज़ात का ख्याल मुझे सिक्योरिटी फराहम कीजिए। जी, सिक्योरिटी भी फराहम की जाए और मेरे जुमला हकूक महफूज किए जाए, बल्कि सिर्फ जुमला ही नहीं, पूरा मजमून के हकूक महफूज किए जाए। खबर पड़ा तबसरा करूं मैं कोई फारग आदमी नहीं हूँ, बड़े रैम से बैठ के लड़ाई इंजॉय कर रही होती है। इस तरह की लड़कियां अपने घर का सारा काम मुका के, भांडे मांज के, फर्श फुर्श साफ करके दूसरों के घरों में जाके मियाँ बीवी की लड़ाइयां इंजॉय करती हैं। अच्छा, आप खबर सुन लें। पंजाब असेंबली के अपोजिशन लीडर महमूद रशीद ने कहा है कि शहबाज शरीफ वजीर आजम बनने की रिहर्सल में मसरूफ हैं। बहुत अच्छे महमूद रशीद साहब, सियासत करो, नाजिया बेग वाला काम ना करो। घरों में लड़ाइयां डलवा रहे हैं मियाँ बीवी, मेरा मतलब है भाइयों में। उनका बड़ा भाई वजीर आजम है, उनको क्या जरूरत है वजीर आजम की रिहर्सल करने की? नवाज शरीफ साहब ने कहीं कॉलेज में दाखिला ले लेना है। वैसे भी जनाब शहबाज शरीफ साहब को आदत है खादम बनने की, वजीर आला की जगह खादमे आला तो वो बन गए हैं। अब वजीर आजम की जगह क्या खादमे आजम बनेंगे वो? हद हो गई है। वैसे रिहर्सल भी वैसे किस बात की उन्होंने करनी है? कह रहे हैं जी वजीर आजम बनने की रिहर्सल कर रहे हैं। ये ड्रामा है या वजारते उजमा है? ड्रामे में तो चलो रिहर्सल होती है, डॉक्टर अनवर सजाद साहब डायरेक्शन देते भी हैं। यू बोथ आर डूइंग वन सीन हियर, हीरो इज कमिंग फ्रॉम हियर एंड हीरोइन is coming from here. When they both meet here, then hero says, शकीला तू तो 5 मिनट ही धो लेनी है पतीला, जिन्ना पैरां ते आई उन्ना पैरां ते वापस चली जा। Then heroine says, परवेज एडा ना बनतेस, जाहिर है मैं जिन्ना पैरां ते आई उन्ना ते वापस जाना, मैं को तेरे वड के नहीं ला लेने। ये तो होता है ड्रामेटाइज करना। तो क्या ड्रामेटाइज ही होता है? हाँ जी। तो इसमें वजारते उज़्मा में रिहर्सल वाली कौन सी बात है? वजारते उज़्मा में भी अच्छी खासी अदाकारी चाहिए। अपने मुर्शद को भूल गए हो? अच्छा, मुर्शद के जाऊं अपने मुर्शद के, अल्लाह पाक खैर करे। यार मेरे मुर्शद को ना छेड़ा करे इस वक्त। तुम्हारे मुर्शद को हीरो कह रहा हूँ। अल्लाह ताला उनके बेटे को जल्द अज जल्द बाजियाब करे। परेशान है इसलिए मैं कहता हूँ कि ये अल्लाह ताला उनको खुशियां लौटा दे उनकी। तो फिर इधर ही मुर्शद मेरे, उन्होंने कहाँ जाना है? लाहौर खाने वालों मुल्तान से फिर लाहौर कर लेंगे चुगते उनको भी ना काले पड़ा करो। जराये के मुताबिक आसिफ जरदारी बतौर सदर आखिरी दौरा चीन का करना चाहते थे, लेकिन मेजबान मुल्क ने ही माजरत कर ली। अच्छा, नहीं चाइना वाले बड़े समझदार लोग हैं, उन्होंने कहा होगा कि भाई जी चाह पानी का खर्चा तो उतना ही होना है, अब पुराने मॉडल के सदर पे किस लिए करें, नवे मॉडल का सदर मंगा लेंगे। मॉडल तो चेंज हो ही रहा है इनका। वैसे भी जरदारी साहब ने काफी उधर दौरे किए और वह मोहब्बत करते रहे हैं जरदारी साहब के साथ। तुमने गौर नहीं कभी किया, जरदारी साहब की शक्ल भी मौजे तो उनकी नूह से मिलती है। अच्छा, छोटे वाली है बड़े वाली से?
मैंने तो ये जुगती इसलिए किया कि किसी ने देखी होगी, लू मो देता हूँ कि तूने यार देखी हुई है, तुमने तो छोटे वाली और बड़े वाली भी देखी है। मैंने पूछा इसीलिए कि कहाँ तक भागोगे। लगता मुझे ये भी चिट्टा सा चाइनीज ही है। इसी तरफ से मैं चीनी लगता हूँ। इधर से दबा के देखो शायद टार्च बाली पड़े। यार वैसे जुगत से मुझे आइडिया आया, अगर इधर छोटे छोटे 2 बल्ब लग जाए तो बड़ा अच्छा रहे, बंदा छिलतर निकालते हुए रोशनी में निकाल सके। अगली खबर सुन लें अजीज साहब। लाहौर को दिलकश बनाने के लिए माल रोड पर डाची एक्सप्रेस चलाने का फैसला। चेरिंग क्रॉस से टाउन हॉल तक ऊंट गाड़ी की सवारी चंद रोज में शुरू हो जाएगी। ये क्या ड्रामेबाजी हो रही है? घोड़े चला रहे हैं, ऊंट चला रहे हैं। यार लाहौर को साफ सुथरा कर दें, लॉ एंड ऑर्डर बेहतर कर दें। अब वैसे तुम सही कह रहे हो, ऊंट गाड़ी तो अगर माल रोड पे चढ़ गई तो बड़ा गंद पड़ेगा। ऊंट का तो पैर ही टेढ़ा होता है, वो तो बाहर से मिट्टी वाले पैर लेके घर आए तो पूरा क्लीन गंदा कर दे। खबर पे तबसरा किया, अगर ऊंट गंदे पाँव लेके कालीन पे आ जाएगा। ऊंट 22वें ग्रेड का होता है। एमडी साहब ये जुगतें कर रहा है, आपने इसे सीरियस रोल में कास्ट किया हुआ है, इसको मना ही कोई नहीं करता। मैं ये कह रहा हूं कि उधर ऊंट गाड़ी आएगी तो गंद भी पड़ेगा और रश भी पहले उधर बहुत होता है। देखो तो सही चलनी किधर से है, चेरिंग क्रॉस से कह रहे हैं टाउन हॉल तक, ऊपर से बड़ी ईद नजदीक आ रही है कुर्बानी वाली। पता चले जी ऊंट गाड़ी पे 7 सवारियां बैठी थी, उन्होंने 7 हिस्से डाल के कन्वेंस कुर्बान कर दिया। अब चेरिंग क्रॉस में ट्रैफिक रुकी हुई है, क्यों जी? उधर रटा पड़ा हुआ है, जमात इस्लामी और शौकत खान वाले लड़ रहे हैं, कन्वेंस की खाल हमने ले ली। पेशावर के एक थाने में खटमलों ने पुलिस का जीना हराम कर दिया। बिल आखिर क्रैक डाउन ऑपरेशन शुरू। हेलो, एक कसर रह गई से बस, एक कसर रह गई से मीडिया वालों के पुलिस नु कीड़े भी पाते ने ला लोग। खुदा दा वास्ता जी यार कुछ खाओ करा करो, अल्लाह दा वास्ता जी। पुलिस कीड़े तो कड्ढण नहीं दे बड़ी देर दे, हुन कीड़े पा भी दिते जी यार। की सोचेगी पूरी दुनिया यार, देखो इन्हें थाने नु कीड़ा लगा है। बर्दाश्त ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਕਰਨ ਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਥਾਣੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਏਸੀ ਦੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਖਬਰਾਂ ਖੋਰੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਕਈ ਦਫਾ ਐਸਾ ਵਾਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ, ਕਦੀ ਡਿੱਗੀ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਹੁਣ ਚਲੋ ਖਟਮਲ ਦਾ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਐਡੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਤਲ ਦੀ ਤਫਤੀਸ਼ ਕਰਨ ਡਿਆ ਜੁਨੈਦ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਇਹ ਖਟਮਲ ਐਸੇ ਕਮੀਨੇ ਹੁੰਦੇ ਜੇ, कतल दी मैं तफ्तीश कर रहे हैं यार, अंडरस्टैंड कर खुदा दा वास्ते ही, बिग केस कतल मर्डर तफ्तीश कर रहे हैं ते खटमल लड़ गया। मैंने और करिया महसूस होया मैं इंजन कीता है, अगो मुलजम इजी हो गया। उन्हें समझे को नाचा जी SHO है, 100 का नोट करके कहता भाई जी 100 का एक और स्टेप करना। मैं तो भुल गया ना खटमल छटमल, मैं पागल हो गया। मैं कोई नहीं क्या की है, SHO नु कहता सो एक स्टेप और करना। मैं कहा मेरी गल सुन, लत्ता मैं तेरियां ते नाल ही फिर मैनू लड़िया ते मैं फिर इंज करता, वो फिर ही हो गया। मैं तो उठ के दौड़ गया घर, कुर्सी छड़ के नस गया। मैं तो सब इंस्पेक्टर ने कहा, मैं कोई आपे भुगतो अगो मैनू कहंदा SHO साहब होया की है। मैं कहा सारे दे विच दसां, ओए होए जो मीडिया साडे चों कड्ढण दिया हुंदा, कीड़े निकले नहीं इथों। तो ये खटमल डेंगी शेंगी इन्हां दी मौज है, इन्हां नूं हत्थ कड़ी लग सकदी। छितर असीं नहीं इन्हां नूं मार सकदे, इक्को छितर मारे इन्हें मर जाना है। CM ने कहना तू मुलजम मारता मोतल हो। नाज़रीन एक छोटा सा वक्फा, हाजिर होते हैं तस्वीरों और वीडियोस पर तबसरे के साथ। अजीज साहब, एक बंदा शौक से टैटू बनवाने के लिए गया है और जो तस्वीर उसने दी है ना बंदे को बनाने के लिए, उसने कुछ और दिया और जो बना रहा है वो कुछ और बना रहा है। दिखाएं ये चेक करते हैं पेंटर की गलती। ये ले बहुत अच्छे, वो दिखा रहा है उड़ने वाला घोड़ा बनाए जी, और कारीगर बना रहा है, शाबाश, कारीगर ने अगे भूंड बना दिया। देखो ना ये है वो किसी तरह से भी घोड़ा लग रहा। बहुत सही लोग कहते हैं ये जो कारीगर होते हैं ना, मिस्त्री मजदूर जी जी, मालिक की नजर ना इन पे हो तो ये काम का बेड़ा गर्क की करते हैं। कारीगर को पता है उसने कौन सा तौण में बैरंग लगवाया हुआ जो मुड़ के पीछे से देख रहा है। इसे कहते हैं पीठ पीछे गीबत करना। कहा उसे क्या है, बना क्या रहा है। यार गीबत करे ना वो तो चंगे पड़े पहलवान का इमेज खराब कर रहे हैं।
पहलवान का शौक भी तो देखो, उसका जुस्सा देखो, और जो तस्वीर वो दी है उसने बनाने के लिए, वो देखो वो क्या उड़ने वाला घोड़ा। और चलो यार, उसका कुछ तो थोड़ा बहुत वकार लग रहा है ना, वो जो बना रहा है इस तरह तो लग रहा है मक्खियां वाला पहलवान है। पहलवान आगे आकड़ के जा रहा होगा, पीछे से लोग तस्वीर देख के कहेंगे पहलवान मिठा है, तो मक्खी बैठी है। अच्छा अजीज साहब, अब मैं आपको ना जुडो कराटे का एक खूनरेज मंजर दिखाने लगी हूँ। दिखाएं यार, आप जुडो कराटे होती खूनरेज है, उफ, बहुत ये बहुत देखें। डाडी गेम है, अल्लाह माफी दे। होए होए होए, ला जी शुरू हो चले जी। गड़दाज हट जाओ पीछे पीछे, बहुत बहुत जोर से के मारते हैं ये लोग, हैरान कर। बहुत अच्छी। ओहो, मैं सदके जाऊं। हाय हाय, तौबा। बड़के में मार रहा है बीच में जी। ओह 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 ओह, शाबाश। ये जुडो कराटे का तो मुकाबला लग ही नहीं रहा है, ये तो ऐसे लग रहा है कि मधुरी और श्रीदेवी के पुत्र लड़ पड़े हैं। ये वो फ्रेंडली मुकाबला है जो पिछले 5 साल से पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान हो रहा था। बहुत अच्छा यार, उन्होंने तो चलो एक कदी के 5 साल में एक दूसरे को मारी है, इन्होंने तो उंगली नहीं लगने दी एक दूसरे को। अब आपको एक मंजर दिखाती हूँ, ये लें अजीज साहब, ये देखें, सैलाब का मंजर देखने के लिए सब लोग आए हैं हेड त्रेमू। हाय हाय तौबा। हाय, ये जो पिछले दिनों आया सैलाब जनाब, वो देखने के लिए लोग इकट्ठे हुए। हाँ जी। अल्लाह ताला इन सब को जिंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे। देखो जरा, ईमान से बिल्कुल ही तमाशाई कौम बन गई। ऐसे ही है। देखो तो सही, वो सैलाब आया हुआ और लग रहा है कि कश्ती रानी का मुकाबला देखने आए हुए हैं। ओए होए होए होए, यहाँ तो भाई जी खंबा गिरने वाला हो तो 40 बंदे नीचे खड़े हो जाते हैं कि उन्हें डिगेगा तो कार जावांगे। अल्लाह माफ करे, अल्लाह सबको सेहत तंदुरुस्ती दे। विचों 3-4 के ऊपर भी गिर पड़े फिर भी खड़े रहते हैं। हाँ, ये इस्लामाबाद वाला सिकंदर वाला वाकया याद होगा आप लोगों को। उन्होंने आगे कनात लगाई, फिर उसको क्रॉस करके आगे आगे कि नहीं असी देखना है। एग्जैक्टली। तमाशा देखना हमारा आईनी और बुनियादी हक है। अब 65 साल से देख जो रहे हैं तमाशा, अब इन लोगों को आदत पड़ गई हुई है। मैंने जरा अपनी आंखों से देखा हुआ है कि एक बंदा फाटक रेलवे का बंद था, उसने साइकिल ऐसे उठाई है तो बीच में से गुजरा है। मैंने सोचा बड़ी जल्दी होगी इसे बेचारे को, इसलिए मुशक्कत कर रहा है। फाटक क्रॉस करके साइकिल नीचे रख के आगे मदारी हो रही थी, वो देखनी शुरू हो गई। साइकिल उठा के जब गुजर रहा था तो मैंने समझा को अल्लाह माफ करे अस्पताल में खून देने जा रहा है, बड़ी जल्दी है इसे। आगे बांदरी देखने खड़ा हो गया, वो बंदा पूछे घर जाके देख लेना तो। अजीजी साहब, ये लिबर्टी इसलिए ले रहे हैं कि घर में टीवी खराब है, मुझे अली ने बताया उसने ठीक करवा लिया हुआ टीवी। तो मैंने गलत बात कौन सी की है यार? डोंट टेक इट सीरियस प्लीज यार, आई एम सफरिंग फ्रॉम फीवर। लेकिन भाभी पता नहीं उधर मानती हैं कि नहीं। अगली फोटो दिखाओ। नहीं फोटो नहीं वीडियो, ये ले चूहे का ये शिकार। देखो, ये बाप साइड पे बैठा हुआ है और बेटा अपनी शॉटगन से चूहे का शिकार करने लगा है। देखना जरा। अच्छा अच्छा वो अच्छा, पौधा नजर आ रहा है, वो गमले के पीछे से वो चूहा निकला है, वो देखो, वो ये अब छोटा वो कोने में। और तैयारी। ओए होए हो, बच्चे ने तो कारतूस वाली बंदूक पकड़ी। हाँ, ये देखना जरा, ये बाप उसको इंस्ट्रक्शंस दे रहा है बेटे को। वाह, बहुत अच्छे। नहीं जी, दुश्मनी बहुत बड़ा है, टेंशन तो बनती है ना। वो आ गया, वो आ गया। क्या वैसे? ओ मेरे अमाल का। अच्छा, वैसे ऑनेस्टली स्पीकिंग, ये हर दूसरे घर का मंजर है। चूहा मारना पड़ जाए सबसे मुश्किल काम। तुम घर का मनजर कह रहे हो, मुझे तो ये भी सिकंदर वाला मनजर ही लग रहा था। देखो ना ये मुर्द खान साहब ने मारा भी है जंप, तो दुश्मन भी नहीं मरा, रौला कितना पड़ा है। हाय हाय हाय, और प्यो का हासा ही नहीं बंद हो रहा। तुम इतने रुस्तम थे तो खुद आगे होते, बच्चे को चूहे के मत्थे लगा के खुद तुम सोफे पे चढ़ के जुनैद सलीम हुए। अच्छा चलिए, अब आपको मेहंदी का एक मंजर दिखाती हूँ, ये ले। क्या वैसे? देखो तो सही।
بہت اچھے بھائی. واہ. ارے سہیلیوں خاموش کیوں ہو؟ شروع کرو نا. ماں صدقے. ہوئے ہوئے ہوئے. یہ سارے بچے بیچارے ہیں پاکستانی مگر بہت دور کہیں زمبابوے کے کسی شہر میں رہ رہے ہیں. یہ ایک ٹپیکل قسم کی ویڈیو ہے اور انٹرنیٹ پہ ایسی کئی آپ کو ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں. ہمارے جو پردیسی بھائی دیار غیر میں اپنا وقت کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں کس کس انداز میں. اس طرح کی ویڈیو ذرا دھیان سے ہی دکھایا کر. دیکھو نا وہ لڑکیاں بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر گھر والے پریشان ہو جائے, ہائے ساڈا منڈا شکیل عباسی اوتھے جا کے تے کڑی بن گیا جی. دس یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. اچھا جی, آپ لوگوں نے یہ غور کیا ہوگا کبھی کبھی, میں تو خیر کرتا رہتا ہوں چونکہ میں جینیس آدمی ہوں, کچھ عرصہ پہلے کو 4 5 7 8 10 سال پہلے جب کسی کے گھر جاتے تھے نا, ایک دم اچانک کسی بہن بھرا رشتہ دار کے گھر, تو والدہ ہانڈی پکا رہی ہوتی تھی یا کوئی اور سلائی کڑھائی کر رہی ہوتی تھی, ایک بچی جو ہے وہ کپڑے دھو رہی ہوتی تھی, ایک بچی جو ہے وہ سویٹر اون رہی ہے, ایک منڈا بلب ٹھیک کر رہا ہے, کوئی چھوٹا بچہ بیٹھ کے پڑھ رہا ہے, کوئی ایک منڈا کھیل رہا ہے. یار ان کے گھر ٹوٹل کتنے بچے ہیں؟ بات ختم ہوگی تو گھیل لینا خود ہی, میں نہیں دھیان دیتا, میں تو صرف بات سناتا ہوں. لا جناب, اب کسی کے بھی گھر میں جائیں نا, سارے بچے ماں پیو سب کمپیوٹر پہ بیٹھے ہوتے ہیں اور نیٹ کے ساتھ نیٹ کھٹ ہوئے ہوتے ہیں. حیران میں ہو جاتا ہوں کہ یار یہ کتنا زیادہ پھیل گیا ہوا ہے یہ انٹرنیٹ کا پروگرام, اور عجیب حالت ہو گئی ہوئی ہے. یہ میرا خیال ہے کچھ سوچ ہی نہیں رہا کہ دنیا پہ اس کے علاوہ بھی کوئی اور کام ہے. سر ایسے لگتا ہے کہ ہماری پوری قوم ضرورت سے زیادہ انٹرنیٹ سے obsessed ہو گئی ہے. ہاں جی, لگتا نہیں ایسا ہے. بالکل, میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, بچہ آواز مارے نا ماما مجھے بھوک لگی ہے, وہ کہتی ہے بیٹے فون کر کے منگوا لو ادھر ٹیک وے, وہ اپنا ٹیک وے ہوئی ہوتی ہے. حیران کن کام ہو گیا ہوا ہے. اور دیکھو یہ اتنا زیادہ میڈیا کے اوپر ڈسکس بھی ہوتا ہے کہ جی یہ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے اور بڑے خطرناک نتائج ہیں اس کے, اور یہ لڑکیاں لڑکے جو ہیں وہ آپس میں نیٹ کے اوپر یہ چن من کر رہے ہیں. سوشل ویب سائٹس پہ جو سوشلائزنگ ہو رہی ہے یہ اس کے بڑے خطرناک پہلو ہیں کئی, بہت خطرناک. اللہ پاک سب کی عزتیں محفوظ رکھے اور سارے بچے بچیوں کو والدین کی عزت سامنے مد نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. خطرناک یار کام ہو چکا ہوا ہے. مجھے کو بندہ بتا رہا تھا کہ بھائی جی اب تو یہ جو اپنا یہ ضلعوں کچہریوں تھانیوں میں نہیں لوگ آتے جی خود ہی نکاح کر لیا, اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے, ماں باپ کی مرضی کے بغیر, اس میں بھی اب زیادہ کیس انٹرنیٹ والے ہی ہیں. بھائی جان جو بات آپ ارشاد فرما رہے ہیں نا, ایگزیکٹلی یہی بات ایک اخباری رپورٹ میں بھی ہے کہ 2012 کے دوران 12,000 لڑکیاں فیس بک پر دوستی کے بعد گھروں سے بھاگی ہیں. اچھا یہ بھی ایک عجیب و غریب معاملہ ہے, سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے کہ دنیا بھر میں فیس بک استعمال کرنے والوں کی تعداد میں تیزی کے ساتھ کمی واقع ہو رہی ہے پوری دنیا میں. امریکہ اس وقت دنیا میں فیس بک یوزرز کے حوالے سے پہلے نمبر پہ, برازیل دوسرے نمبر پہ اور ہندوستان تیسرے نمبر پہ. ان تینوں ملکوں سمیت دنیا بھر میں ساری دنیا میں فیس بک یوزرز کی تعداد تیزی کے ساتھ کم ہو رہی ہے. عجیب معاملہ پاکستان کے ساتھ ہے کہ پچھلے 6 ماہ کے دوران اسپیسیفکلی فیس بک یوزرز کی تعداد میں 11 لاکھ کا اضافہ ہوا ہے اور اس میں سے اکثریت لڑکیوں کی ہے. اور یہ جو میں اعداد و شمار کوٹ کر رہا ہوں یہ فیس بک کے اپنے ہیں. بھائی جی ہمارے ہاں میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا کہ فیشن لنڈے کے تھرو آتا ہے, کھجل گجل ہو کے سمندروں کے سفر کر کے, وہاں پہ جب فیشن ختم ہو رہا ہوتا ہے ہمارے ہاں عروج پکڑ رہا ہوتا ہے. چھوٹا پہنچا جب ادھر ختم ہوتا ہے ادھر چھوٹا پہنچا شروع ہو جاتا ہے, ادھر وڈا پہنچا ختم ہوتا ہے ادھر وڈا شروع ہو جاتا ہے. یہ ذرا لیٹ پہنچتا ہے, لیٹ آتا ہے لیکن 100 گنا زیادہ شدت کے ساتھ آتا ہے چونکہ ہم نکلچی قوم ہے. ہاں نکلچی بھی ہیں اور جذباتی بھی ہیں, ہم تو پھر اینڈ کر دیتے ہیں نا.
ہم نے کوئی انٹرنیٹ کو فائدے کے لیے تھوڑا یوز کیا ہوا ہے, ہم تو شغل میں پڑے ہوئے. اچھا ایک اور ویب سائٹ ہے ایشین کورسپونڈنٹ, اس پہ میں ایک رپورٹ دیکھ رہا تھا کہ پاکستان میں سالانہ 10 لاکھ لوگ جو ہیں لڑکے لڑکیاں وہ فیس بک پہ ہر سال دوست بنتے ہیں ایک دوسرے کے, اور اس میں سے 27% ایسے ہوتے ہیں جو فیس بک سے پہلے ایک دوسرے کو جانتے ہیں, صرف 27%, اور 55% ایسے ہیں جو ذاتی معلومات یا تصاویر کا تبادلہ ایک دوسرے کے ساتھ شروع کر دیتے ہیں, جو خرابی کی اصل جڑ ہے. ہائے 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 ہائے, یہ میرا ایک اور خیال بھی ہے پا جنید ایمان سے تو میں ضرور داد دو گے کہ گھروں میں بھی فاصلے بڑھ گئے ہوئے ہیں, بہن بھائیوں میں, والدین میں, بچوں کے ساتھ فاصلے بڑھ گئے ہوئے ہیں, اس لیے یہ جو اپنے ذاتی معاملات ہیں یہ دوسروں سے شیئر کر لیتے ہیں بچے. اچھا اس سے زیادہ الارمنگ بات میں آپ کو بتاتی ہوں, ابھی ریسنٹلی اخبار میں ایک رپورٹ پڑھ رہی تھی کہ پاکستان میں جو فیس بک پر لڑکیوں کو ریکویسٹ ملتی ہے نا ڈیلی, وہ ایک لڑکی کو 13 ریکویسٹ ملتی ہیں فرینڈشپ کے لیے, اور جو لڑکوں کو ڈیلی ریکویسٹ ہے نا وہ صرف 5 ملتی ہیں. اس کا جو پہلو ڈسکس کرنے والا ہے وہ یہ ہے, ساری گفتگو کا مقصد بھی یہ ہے کہ دنیا بھر میں فیس بک پہ ایٹ لیسٹ اتنا جھوٹ نہیں بولا جاتا جتنا پاکستان میں بولا جاتا ہے. سب سے پہلے تو آئیڈینٹی شو کرنے میں جھوٹ ہے, بالکل, یعنی لڑکے لڑکیاں بن کے اور لڑکیاں لڑکے بن کے فرینڈشپ اس پہ موجود ہے فیس بک پہ. اور معصوم چونکہ ہمارا معاشرہ ہے, جو لڑکا لڑکی بن کے کسی کو فون کرتا ہے اور آگے سے اسے کوئی لڑکا ریسیو کر رہا ہے, یعنی انٹرنیٹ ریسیو کر رہا ہے اس کا فون, کہہ رہا ہوں میں, تو وہ پکا ہو جاتا ہے ادھر ہی کہ مجھے کوئی لڑکی جو ہے وہ ای میلیں کر رہی ہے, نیٹ کے ساتھ میرے ساتھ چھیڑخانی کر رہی ہے. کو 5-6 مہینے کے بعد جب وہ لڑکا کہتا ہے نا اسے کہ میں لڑکی نہیں لڑکا ہوں, وہ دوسرا ادھر سے آنکھیں بند کر کے اسے کہتے ہیں کوئی نہ اور مکری نہ, لڑکی بنے رہو لڑکی تمہاری مہربانی ہے, میرا بڑا خرچہ ہو گیا ہوا, پیسے میرے بڑے لگ گئے, وقت بڑا ضائع کر بیٹھے ہوں, اب یہ کیا انکشاف کر رہے ہیں. میرا خیال ہے جو گھروں میں ماں باپ کا فرض بنتا ہے ایٹ لیسٹ بچوں کو اتنا ضرور گائیڈ کریں, ایک تو ماں باپ سے کوئی بات چھپائیں نہ جو وہ انٹرنیٹ پہ کسی کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں, خواہ وہ سوشل ویب سائٹ ہو یا کوئی بھی ذریعہ ہو والدین کو پتہ ہونا اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس کے نہ پتہ لگنے کے خطرناک ریزلٹ بھی نکل رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بچوں کو اتنا ضرور گائیڈ کریں, پابند کریں کہ وہ جھوٹ نہ بولیں, آئیڈینٹی نہ چھپائیں. ہاں, سب سے پہلی جو جڑ ہے نا ہر برائی کی وہ ہے ہی جھوٹ. اور دوسری بات یہ ہے کہ چلو آپ کے کوئی رشتہ دار, کوئی یار دوست, کلاس فیلو یا کوئی ملنے والا جو ہے جس کو آپ جانتے ہیں اس کے ساتھ تو آپ گفتگو کر رہے ہیں انٹرنیٹ پہ, جس کو جانتے ہی نہیں ہے خدا کے واسطے اس کو کیوں ٹچ کر رہے ہیں. کم از کم ان نون بندے کے ساتھ تو آپ رابطہ کرنے سے پہلے والدین کو بتائیں نا, آگے سے کوئی کرمنل آدمی نہ ہو, کوئی ڈاج کرنے والا جھوٹا بندہ ہی نہ بیٹھا ہو. بالکل صحیح عزیز صاحب. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین سیگمنٹ کے شروع میں ہی آج کی خوبصورت بات. بھائی جان آج کی خوبصورت بات شو کے اختتام پر مجھے کرنی ہے, اور آپ آج کا خوبصورت لطیفہ شو کے شروع میں سنا چکے ہیں. تو خوبصورت بات بھی میں ہی کر دیتا ہوں, ضروری تو نہیں جو لطیفہ سنائے اگر وہ خوبصورت بات کرے تو تاریں شاٹ ہو جاتے. تم صرف یہ ثابت کرنے کے لیے خوبصورت بات سنانا چاہ رہے ہو کہ خوبصورت بات کے لیے خود خوبصورت ہونا ضروری نہیں ہے. کیا بات ہے جی رنبیر کپور صاحب, کیا کہنے, سوری, کیا دیکھو سیفلی خوبصورت بنا ہے, اور مجھے کیسا کمپلیکیٹڈ بدصورت بنا دیا. ہمیں بکھرے لشکارا جاوے گلی گلی نے میری چانجر چھن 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 کے, حد ہو گئی ہے. ناظرین آج کا خوبصورت سیکنڈ لطیفہ, میں پھر تمہاری خوبصورت بات کے ٹکر پہ لطیفہ ہی یادہ چھوڑوں گا. جی فرمائیے. لطیفہ بھی ہے, مان سے بڑی سوچنے والی بات بھی ہے اور ہنسی والی بات بھی. کسی سیانے نے کہا ہے کہ عورت جب اپنی کپڑوں والی الماری کھولتی ہے تو اسے 2 ہی مشکلات پیش آتی ہیں. پان نو کپڑا کوئی نہیں تے رکھن نو تھاں بھی کوئی نہیں. یہ تو بڑا زبردست فلسفہ ہے. ایگزیکٹلی. اچھا یہ بتاؤ کس سیانے نے کہا تھا؟
اوپر سے ساتھ بحث بھی کرتی ہے کہ کبھی تو مجھے سوٹ خرید دو. اوئے اوئے. بندہ پوچھے پہلے تمہارے ٹیلی نور کے نام سے نکلے ہیں, وہ بھی میں نے لے کے دیے. اچھا اپنے لطیفے ذرا بند کرو, میں ایک بہت سیریس مسئلے پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں جو ابھی میں تمہیں بریک میں بتا رہا تھا کہ ہمارے جو ایک پاک فوج کو نئے چیلنجز درپیش ہیں. ملک ایک یقیناً ایک نازک اور بہت ہی سنگین صورتحال سے گزر رہا ہے. تو جس طرح کہا جاتا ہے نا کہ جی 65 کی وار میں ہمارے فنکار تھے انہوں نے فوج کو بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا مورلی, تو اب جب فوج ایک مشکل صورتحال سے دوچار ہے تو ایک اور محاذ سے فوج کو سنگین قسم کی پریشانی لاحق ہے, اور وہ ہے سوشل میڈیا پر کام کرنے والا ایک مخصوص گروپ. مخصوص نہیں, بیوقوف گروپ, جس کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ملک کی وقار, ملک کی سلامتی اور ملک کی عزت کو پہلے دیکھنا, ذاتی خواہشات کو نہیں دیکھنا. ایگزیکٹلی. اب اس حوالے سے صورتحال اس قدر پیچیدہ ہو چکی ہے کہ اگر آپ الیکٹرانک میڈیا پر یا سوشل میڈیا پر فوج کے حوالے سے کوئی ایک اس کی morale بوسٹنگ کے لیے کوئی ایک کلمہ خیر کہہ دیتے ہیں تو اگلے روز آپ کے خلاف فتوے جاری کر دیے جاتے ہیں کہ آپ ISI کے پے رول پر ہیں, آپ فوج کے ایجنٹ ہیں. اچھا جی بھائی جی, اس بارے میں IAEA کا موقف تو یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی سے پیسے لے کے, کسی سے بھی ادارے سے یا کسی شخصیت سے, کسی سیاستدان سے پیسے لے کے اگر اس کی خوشامد کرتا ہے, تعریف کرتا ہے یا اس کے خلاف بات کرتا ہے, تو سب سے پہلے تو اس پیسے میں لعنت ہے. بالکل. وہ ایک بیماری کی صورت میں آپ کے اندر گھس رہا ہے. صحیح. وہ اس کو تو بالکل پرے کر دیں. اور پیسہ کسی بھی صورت میں ہو, ہاں وہ بے شک 2 کنال کا نوٹ ہو یا وہ مرسیڈیز کا بالکل نوٹ, صحیح. وہ غلط ہے, حرام ہے. اچھا دوسری بات اب یہ ہے کہ اگر کوئی پاکستانی آرمی کے پے رول پہ ہے تو وہ یقیناً برا ہے, مگر وہ اس بندے سے بہت کم برا ہے جو را کا ایجنٹ بنا ہوا ہے, اس کے پے رول پہ ہے یا CIA والوں کے پے رول پہ, کسی بھی ملک دشمن یا کسی غیر ملکی طاقت کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے, اس سے کم برا ہے. بالکل. برے تو اچھا ہیں ہی ظاہر ہے, جس نے پیسے لے کے بات کرنی ہے وہ برا بندہ ہے. ابھی پچھلے دنوں جب انہوں نے ہمارے خفیہ اداروں نے کچھ سوشل ویب سائٹس کا سراغ لگایا ہے تو پتہ یہ چلا ہے کہ ان کے کئیوں کے ڈانڈے ان لوگوں سے ملتے ہیں جو الیکٹرانک میڈیا پر بھی فوج کو ہر وقت اپنا فرض اولین بلکہ کوئی قار ثواب سمجھ کے تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. ڈانڈے ان سے ملتے ہیں, بلکہ کچھ ویب سائٹس جو کم و بیش ملتے جلتے ایک ہی ناموں سے تھی, 3-4 ویب سائٹس جن کا بالکل ایک ہی کام تھا کہ ہر وقت پاک فوج کو گالیاں دینا اور فیک پکچرز بنا کے فوج کو ملین کرنا اور مختلف طرح سے فوج کا جو morale ہے اس کا بیڑا غرق کرنا, ظالم پینٹ کرنا, کرپٹ پینٹ کرنا, فیک تصویریں بنا کے. اچھا پتہ یہ چلا کہ اس کے پیچھے ایک ایسی خاتون بیٹھی ہوئی ہیں جن کے شوہر جو ہیں وہ بہرحال پاک فوج کی مخالفت کے حوالے سے پچھلے 3-4 سالوں میں اپنا ایک خاص مقام اور نام رکھتے ہیں. اچھا جی ایگزیکٹلی. اب پرابلم یہ پیدا ہو چکی ہے کہ ایک طرف وہ لوگ ہیں جو فوج کے ہر گناہ پر, ہر غلطی پر ہر وقت پردہ ڈالنے کے لیے کمر بستہ رہتے ہیں, اور دوسری طرف ایک وہ انتہا ہے جن کا کام ہی یہ ہے کہ فوج کے morale کا بیڑا غرق کرنا ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ تمام لوگوں کو ذرا ہوش مندی سے کام کرنا چاہیے, اور خاص طور پر ہمارے میڈیا کو بھی. میں تو اکثر ہم 2-3 بار اپنے پروگرامز میں یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ جو ایک میڈیا ریولوشن آیا ہے اس میں پاک فوج کو بھی اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنی چاہیے, اور عوام میں اگر ان کا امیج کچھ ان کی جو رویے ہیں ان کی وجہ سے بگڑ رہا ہے تو اس کی میرا خیال تصحیح ضروری ہے, اس کی درستی ضروری ہے, لیکن اس کا قطعی طور پر یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ فوج کو گالیاں دینا شروع کر دیں. اور یار میں سمجھتا ہوں کہ فوج پہ جب بھی تنقید کی جائے یا اس کی تعریف کی جائے تو اس کے ایک آدھ بندے کو نہ ذہن میں رکھا جائے. فوج ایک ادارہ ہے بہرحال, اور سب سے آپ کا اہم اور باوقار ادارہ ہے. اس پورے ادارے کی عزت کو ملحوظ خاطر رکھا جائے, اور یہ بھی ذہن میں رکھا جائے کہ یہ وزیرستان کیا, بارڈر کیا, ہر جگہ پہ یہ لوگ ملک کی حفاظت کے لیے جان ہتھیلی پہ رکھ کے آئے ہوئے ہیں. اور آپ جو تنقید کر رہے ہیں آپ وہ صاحب ہیں جن کے پاس پٹاخہ چلے تو آپ کہتے ہیں
हाय अम्मी मैं मार गया। बिल्कुल बिल्कुल। अब जब हम लोग फौज के कारोबारी मफादात और जो आला फौजी अफसरान हैं उनकी मराहत को हदफ तनकीद बनाते हैं तो ये बिल्कुल बरहक है, इस पर आपको बात करनी चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ ये भी देखना चाहिए कि हमारे यहाँ कितने लोगों के अंदर ये हौसला मौजूद है कि जहां मौत सरेआम नाच रही हो वहां पे आप अपने बीवी बच्चों को छोड़कर तन्हा वहां पर आप खुद रजाकाराना तौर पर जाने के लिए तैयार हो, बल्कि दरखास्तें दे देकर आप वहां पर जाने के लिए तैयार हो। बिल्कुल। नायरीन, अब सेगमेंट के आखिर पे आज की दूसरी खूबसूरत बात, मुल्क दुश्मन दानिश्वरों से अपने कानों को दूर रखें और तबीयत ज्यादा खराब होने की सूरत में मिली नगमे सुने। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुस्तकबिल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब जहांगीर बदर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जुनैद साहब। पीपल्स पार्टी का जो मुस्तकबिल है वो रोज़े रोशन की तरह सबके सामने है। इंशाल्लाह बड़ी जल्दी दिन फिरने वाले हैं। अच्छा। हाँ जी, कोई ऐसी बात नहीं। सितारों की चाल और नजूमियों की पेशिन गोइयों के मुताबिक दोबारा वक्त आ रहा है पीपल्स पार्टी का। हमारे जियालों का जियालापन दोबारा जुवालापन बनने के लिए बिल्कुल रेडी है। अल्लाह के अच्छा बदर साहब, साबिक सदर जरदारी साहब, एक्सक्यूज मी जुनैद साहब, आप जरा मेहरबानी कीजिएगा कि अपने इंटरव्यू में जरदारी साहब का जब जिक्र आए तो साथ साबिक सदर ना लगाएं तो आपकी मेहरबानी हो। क्यों? मैं जरा अच्छे मूड में आपको इंटरव्यू देता रहूं। तो साबिक सदर तो वो है ना। बस आप इस बात पे मुठ रखे ना, बस हो गई बात। नहीं बदर साहब, क्या वो साबिक सदर नहीं है? फिर वही बात आप कर रहे हैं। मेरा ख्याल है आप लोगों को लड़ाई झगड़े की अब आदत पड़ गई हुई है। क्या मतलब? इसमें लड़ाई टॉक क्या? शोज में आप लाजमन किसी ना किसी को टीज करके तो कोई ना कोई झगड़ा यहाँ पे क्रिएट करने की नहीं, लेकिन बदर दर साहब हकीकत समझा तो वो नहीं है। कि इसमें एतराज वाली क्या बात है? जी, क्या? आप जब आप जरदारी साहब का जिक्र करें तो मेहरबानी करके जरदारी साहब कहते रहे। नहीं, साबिक सदर कहने में क्या यार है? आपकी मेहरबानी है, मेरे दिल को हाथ पड़ता है। आखिर हमारे पास इसके अलावा और था ही क्या। एक चीज जो खुश गई है हमसे, वो अगर दोबारा आप उसका जिक्र करेंगे तो लाजमन हमारा दिल पसीज जाएगा। अब सादी गुफ्तगू करते रहे, लाजमन जरदारी साहब का जिक्र करें, उसके बगैर तो सियासत पूरी नहीं होती। अच्छा चले ठीक है। जरदारी साहब अभी लाहौर में जब तशरीफ लाए थे सदारत से, चलें सदारत का जिक्र नहीं करना, जब लाहौर तशरीफ लाए थे और लाहौर में अपना उन्होंने डेरा जमाने का ऐलान किया था, उस वक्त आपके तासुरात क्या थे? पहले तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूं कि आपने उनकी सदारत का जिक्र बीच में से निकाला है, चूंकि वो अब नहीं बर्दाश्त होता। दूसरी बात ये है जुनैद साहब के मुझे तो पता ही नहीं चला कि वो कब आए और कब निकल गए। क्यों? मुझे तो ऐसे लगा कि जरदारी साहब ने बड़ा कंटेनर आया है जिसे लाहौर शहर में घुसने की इजाजत 11 बजे के बाद मिलती है। उसके बाद जब मुझे इतला मिली है कि वो आ गए हुए हैं, लाहौर में घुस गए हुए हैं, तो मैं गया हूँ बहुत दूर। मैं दोस्त एक को साथ लेके गया हूँ। मैंने कहा रास्ते में जाहिर है इस वक्त हालात ठीक नहीं है, चूंकि शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट है यहाँ पे, तो सड़कों के ऊपर लूट मार तो हो ही रही है। तो मैं बड़ी मुश्किल से वहां पहुंचने की कोशिश कर रहा था कि मेरा ख्याल है ठोकर क्रॉस करके एक मैंने बिल्कुल देसी से मोटे से सिपाही से पूछा है कि हम लोगों ने सदर साहब की तरफ जाना है, जरा रास्ता बता दें। उस जाहिल आदमी ने हमें मोटरवे पे डाल दिया जी कि इस्लामाबाद जाए। जब इस्लामाबाद पहुंच गए हैं तो मुझे याद आया अब तो ना इस्लामाबाद हमारे लिए इतना अहम रहा है, ना इधर जरदारी साहब है। उधर से हम गाड़ी मोड़ के दोबारा वापस आए हैं। आके फिर उसी सिपाही से पूछा कि यार खुदा, अच्छा वो सिपाही वहीं खड़ा था? जाहिर है उसने और कहाँ जाना होता है। वो सिपाही है, लड्डू पीठियां वाला नहीं है जो फिर टुड़ के गलियों में बात लगा के तो अपनी ड्यूटी देता है। उसको मैंने कहा यार तुम अच्छे आदमी हो, मैंने तुमसे सदर साहब का एड्रेस पूछा था, तुमने इस्लामाबाद भेज दिया जरदारी साहब से मिलने के लिए। कहता अच्छा जरदारी साहब की बात कर रहे हैं तो साबिक सदर कहते ना। उधर पहली लड़ाई मेरी हुई है साबिक कहने पे। उस वक्त से मैं जरा लड़जी हुआ हूँ, चूंकि चक्कर बहुत बड़ा लगा। अच्छा
خیر قصہ کوتا یوں کہ جی کھجل ہوتے ہوتے بہت دیر کے بعد وہ دنیا کے دوسرے پچھواڑے میں جا کے ہم زرداری صاحب کے گھر پہنچے ہیں. ادھر جا کے میں نے تو کہا ہے گیٹ والوں کو, میں نے کہا یار بندہ گھر تو کم از کم وہاں لے, جہاں کچھ نہیں تو چنچی تو جاتا ہو, یہاں کس طرح لوگ پہنچتے ہوں گے. باڑا اندر گئے ہیں, میں تو بڑا دکھی سا گیا ہوں کہ اب زرداری صاحب صدر نہیں رہے, مگر ان کو دیکھ کے مجھے بڑی مایوسی ہوئی ہے. کیوں؟ جس طرح کی ان کی جولی سی لاپرواہ طبیعت صدر کے طور پر تھی, اسی طرح صدر کے بعد بھی وہ ہنس کھیل رہے تھے. میں حیران پریشان, میں نے کہا زرداری صاحب حضور آپ اسی طرح ہی ہیں بالکل حشاش بشاش, آپ کی صدارت کی مدت ختم ہو گئی ہے, آپ سابق ہو گئے ہیں. مجھے آگے سے کہنے لگے جہانگیر بدڑ, او بدڑیاں, اب بات سنو, کوئی ایسی بات نہیں, صدر ہونا یا نہ ہونا میرے لیے کو معنی نہیں رکھتا. میں جب صدر تھا اس وقت بھی جلیبیاں نہیں کھاتا تھا, اب سابق ہو گیا ہوں تو اب بھی جلیبیاں نہیں کھاتے. کہتے ہیں ڈاکٹر نے منع کیا ہوا ہے. کہنے لگے بدڑیاں میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ آئندہ اللہ نے موقع دیا تو وزیر اعظم یا صدر نہیں بنوں گا بلکہ ڈاکٹر بنوں گا. ڈاکٹر کم از کم ان دونوں پہ بھی حکم تو چلا لیتے ہیں. مدر صاحب مجھے تو زرداری صاحب کی صدارت جانے پر آپ زیادہ دکھی لگ رہے ہیں. نہیں ایسی بھی کوئی بات نہیں جنید سلیم صاحب, میں بھی سمجھتا ہوں صدا نہ باغی بلبل بولے, اور وہ کیا کہتے ہیں صدا نہ باغی بلبل بولے, اور وہ یہ شعر آگے آتا ہے مجھے, وہ جو کہتے ہیں نا جی کیا کسی نے کہا ہوا, بڑا خوبصورت شعر ہے ویسے, صدا نہ باغی بلبل بولے اولے اولے اولے, نہیں یہ تو اور گانا ہے یار, یہ ہے اپنا, ہاں یاد آ گیا, صدا نہ باغی بلبل بولے تے صدا نہ صحبت یاری, صدا نہ مٹھا دہیں بھی لبدا تے صدا نہ صدر زرداری. آپ کو میرا خیال ہے کہ پوئٹری سے دلچسپی نہیں ہے. یہ کون سی پوئٹری ہے؟ یہ پوئٹری ہے, اور میں کیا فٹ بال کے میچ کا آنکھوں دیکھا حال سنا رہا ہوں. ناظرین یہ سب کچھ تھا حسب حال, خوش رہیں خوش رکھیں, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.